अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। वीडियो को लाइक कर लें और चैनल को सब्सक्राइब कर लें ताकि आने वाली तमाम वीडियोस आप तक पहुंच सके। तो जनाबे वाला, आज आपके लिए जो खबरें लाया हूँ वो बड़ी ही अहम है और बड़ी ही अफसोसनाक खबरें हैं, क्योंकि पाकिस्तान के अंदर जब आपकी अपने किसी सियासी मुखालिफ से इख्तलाफ करते हैं तो उसके अंदर कोई लॉजिक होती है, उसके अंदर कोई दलील होती है और उसके अंदर कोई अखलाकियात भी होती हैं। लेकिन पाकिस्तान के अंदर जब सियासी मुखालिफ आता है तो उसके लिए किसी भी किस्म की सियासी अखलाकियात को नहीं देखा जाता और उसको नीचा दिखाने के लिए जो कुछ किया जा सकता है पाकिस्तान के अंदर वो किया जाता है। अब जो खबर आपके साथ शेयर करनी है वो है बुशरा बेगम के हवाले से, क्योंकि आपको मालूम है बुशरा बेगम को बनी गाला के अंदर नजरबंद किया गया है और वो बनी गाला से बाहर नहीं आ सकती। अब उनकी तर्जमान का ये कहना था कि जो बनी गाला का घर है उसके अंदर ऑडियो रिकॉर्डिंग और वीडियो रिकॉर्डिंग के जो डिवाइसेस हैं वो लगाए गए हैं और खदशा ये है कि जो बुशरा बेगम का अपना बेडरूम है उसके अंदर भी रिकॉर्डिंग की जाती है, वीडियो रिकॉर्डिंग हो या ऑडियो रिकॉर्डिंग हो, लेकिन रिकॉर्डिंग ज़रूर की जाती है। अब उनका ये मजीद कहना था कि इवन उनका जो वॉशरूम है उसके अंदर भी खदशा ये है कि रिकॉर्डिंग की जाती है, इसीलिए बुशरा बेगम को हर तरह की मुश्किलात वहाँ पर दरपेश हैं। अब कुछ बातें ऐसी हैं जो कि वीडियो के अंदर नहीं की जा सकती, लेकिन अगर मैं आपको समझाने के लिए इशारा करूँ तो उनको हर मामले के अंदर इस वक्त मुश्किल दरपेश है। और उनकी तर्जमान का ये कहना था कि जब बुशरा बेगम ने सोना होता है तो अपने बेड के इर्द गिर्द वो बड़ी चादरों से उसको कवर कर लेती हैं ताकि किसी भी किस्म की वहाँ पर रिकॉर्डिंग ना की जा सके। अब उन्होंने तो अपने आप को हर तरीके से बचाने की कोशिश की है, लेकिन ज़ाहिर है पाकिस्तान के अंदर ये रवायत है कि अपने सियासी मुखालिफ के लिए किसी भी किस्म की अखलाकियात को नहीं देखा जाता। अब मैंने आपको एक पहले खबर बताई थी जो जजेस ने खत के अंदर जिक्र किया था रिकॉर्डिंग्स का। अगर आप उसको कनेक्ट करें बुशरा बेगम के साथ तो आप अंदाज़ा लगा सकते हैं इसके पीछे कौन है, क्योंकि जजेस की जानिब से वैसे जिक्र भी किया गया था कि ये रिकॉर्डिंग किसकी जानिब से की जाती है, लेकिन हम उनका नाम नहीं लेते और हम बिल्कुल भी जिक्र नहीं करते कि हमें किसी चीज़ का इल्म है, लेकिन हमने तो सिर्फ डॉट को मिलाया है और डॉट को मिलाने से पता चल जाता है कि इन सारे मामलात के पीछे कौन है। खैर, ये पाकिस्तान के अंदर सूरत हाल है। इवन के जजेस भी महफूज नहीं है, बुशरा बेगम भी महफूज नहीं है, तो पाकिस्तान की सियासत के अंदर आप अंदाज़ा कर सकते हैं कि मामलात और अखलाकियात किस हद तक गिर चुके हैं। अब सूरत हाल ये है कि जी एक और बड़ी खबर आपके साथ शेयर करनी है, वो ये है कि जी जावेद लतीफ़ एक बार फिर सुर्खियों में आ चुके हैं और जिस तरीके से वो इस हुकूमत की मुखालफत कर रहे हैं, बेशक वो उनकी अपनी पार्टी की हुकूमत है लेकिन वो इस चीज़ की मुकम्मल तौर पर मुखालफत कर रहे हैं। उनका ये कहना था कि जी हुकूमत को ज़बरदस्ती बनवाया गया है, जिसका मैंडेट था उसको हुकूमत बनाने दी जाती और हमें मांगे तांगे की हुकूमत दे दी गई है, तो ये हमारे लिए बहुत ही शर्मिंदगी की बात है। इसके अलावा उन्होंने मजीद कहा कि जी ये हुकूमत हमारी नहीं थी, मैंडेट तहरीक इंसाफ को दिया गया था, लेकिन उसके बावजूद यहाँ पर हुकूमत बना ली गई। अब एक और उन्होंने जो मजे की बात की वो ये थी कि जो 18 माह पाकिस्तान के अंदर पीडीएम ने हुकूमत की थी वो मुकम्मल तौर पर बेइख्तियार थे, किसी भी किस्म का इख्तियार उनके पास नहीं था, कोई भी फैसला वो खुद नहीं कर सकते थे, कोई ट्रांसफर वो खुद नहीं कर सकते थे, वो कोई और करता था। ये ज़बानी है जावेद लतीफ़ की। इसके अलावा उन्होंने मजीद कहा कि हमें मांगे तांगे की हुकूमत दे दी गई और 9 मई के वाक़े के हवाले से उन्होंने जो गुफ्तगू की वो ये थी कि कहने वाले ये कहते हैं कि 9 मई का जो वाक़या करवाया गया वो मोहसिन नकवी की तरफ से करवाया गया और 9 मई का जो वाक़या था वो ड्रामा था। अब अगर इसको ड्रामा समझे तो ज़ाहिर है ये सारा मामला सिर्फ और सिर्फ इसलिए किया गया कि इमरान खान तहरीक इंसाफ के खिलाफ एक क्रैकडाउन का बहाना ढूंढा जा सके, क्योंकि ये तो सबको मालूम है कि इमरान खान को जिस तरीके से अदालत के अहाते से गिरफ्तार किया गया था वो गैर आइनी और गैर कानूनी है, लेकिन उसके बावजूद चीफ जस्टिस इस्लामाबाद हाई कोर्ट की जानिब से उसको कानूनी करार दे दिया गया, लेकिन सुप्रीम कोर्ट ने उसको बाद में गैर आइनी और गैर कानूनी करार दे दिया। लेकिन उनको गिरफ्तार करके जो कुछ हासिल करना था वो तो कर लिया गया और उसके बाद 9 मई के वाक़े को आड़ बनाते हुए जिस तरीके से तहरीक इंसाफ और इमरान खान के ऊपर क्रैकडाउन किया गया वो सब कुछ भी आपके सामने है। अब एक और बड़ी खबर आपके लिए है जी कि नजम सेठी की जानिब से एक बड़ी खबर दी गई है कि जी पाकिस्तान के साबिक आर्मी चीफ पाकिस्तान वापस आ रहे हैं, जो कि इस वक्त दुबई में थे और उन्होंने फैसला किया है कि उनके ऊपर जिस तरह के इल्जामात लगाए गए अब वो उसको क्लियर करेंगे। सूरत हाल ये है कि जी वो खुद तो मंजर आम पर नहीं आएंगे, ना ही वो डायरेक्टली बात करेंगे, लेकिन बहुत से ऐसे लोग आपको आने वाले दिनों में नजर आएंगे जो कि साबिक आर्मी चीफ के ऊपर लगे हुए इल्जामात को क्लियर करेंगे। अब वो लोग कौन होंगे? वो मीडिया से रिलेटेड लोग भी हो सकते हैं या वो दूसरे इंस्टीट्यूशन से ताल्लुक रखने वाले लोग भी हो सकते हैं, लेकिन ज्यादा लोग ऐसे होंगे जो कि मीडिया से ताल्लुक रखते हैं और पाकिस्तान के मीडिया के ऊपर
نظر بھی آتے ہیں۔ اب وہ آنے والے دنوں کے اندر سابق آرمی چیف کے اوپر لگے ہوئے الزامات کے حوالے سے بات کریں گے اور ان کو مکمل طور پر کلیئر کرنے کی بھی کوشش کریں گے، اسی لیے وہ پاکستان بھی واپس آ رہے ہیں۔ اب ایک اور پاکستان کی عوام کے لیے بڑی خبر یہ ہے کہ جی حکومت کی جانب سے بجلی کو مزید مہنگا کرنے کا فیصلہ کر لیا گیا ہے۔ اب بجلی کا فی یونٹ 5 روپے مزید مہنگا کر دیا جائے گا، اور آپ کو یاد ہوگا کہ 26 فروری کو بھی حکومت کی جانب سے بجلی کو 7 روپے مہنگا کیا گیا تھا۔ تو اب ٹوٹل آپ اندازہ کر لیں کہ 12 روپے فی یونٹ بجلی کو ان چند دنوں کے اندر مہنگا کر دیا گیا ہے، اور اب آپ اندازہ لگائیں تو تقریباً 100 روپے سے اوپر فی یونٹ جا چکا ہے۔ تو پاکستان کی عوام کے لیے اس وقت یہ امتحان ہے، اور یہ ابھی آغاز ہے، کیونکہ آنے والے دنوں میں مزید پیٹرول مہنگا ہوگا، اور توقع یہی ہے کہ 50 روپے لیٹر مہنگا کر دیا جائے گا، اور جس کے بعد مزید فیول ایڈجسٹمنٹ کی مد میں بجلی کو مہنگا کر دیا جائے گا۔ اب یہ پاکستان کی عوام کے لیے مزید امتحان شروع ہو چکا ہے، اور کیونکہ جو حکومت اس وقت یہاں پر بیٹھی ہے وہ دھونس اور دھاندلی کے ساتھ بنی ہوئی ہے، تو ظاہر ہے ان کے لیے تو یہ چیزیں کوئی میٹر نہیں کرتی، کیونکہ ان کو صرف اور صرف دھاندلی کر کے جتوا دیا گیا۔ اب وہ پاکستان کے اوپر قابض ہو چکی ہیں، تو آنے والے دنوں میں آپ دیکھیں گے کہ مزید مہنگائی بھی ہوگی، پاکستان کی معیشت تباہ بھی ہوگی، کیونکہ پاکستان نے اس سال 26 ارب ڈالر قرض واپس کرنا ہے، لیکن پاکستان کے پاس کل 8 ارب ڈالر موجود ہیں جو کہ ان کے پاس ریزرو پڑے ہوئے ہیں، لیکن اس کے اندر سے بھی 6 ارب ڈالر سعودی عرب کے دیے ہوئے ہیں، اور 2 ارب ڈالر چین کی جانب سے دیے گئے ہیں۔ تو آپ اندازہ کریں پاکستان کے اندر اس وقت معیشت تباہ و برباد ہو چکی ہے، لیکن اس کے باوجود ان لوگوں کو حکومت نے بٹھایا گیا ہے جنہوں نے 18 ماہ پی ڈی ایم کے نام سے حکومت کی، اور انہوں نے جو پاکستان کی معیشت کا بیڑا غرق کیا، وہ سب کچھ آپ کے سامنے ہے۔ اب جو بڑی خبر ہے جی وہ یہی تھی کہ 6 ججز کی جانب سے جو خط لکھا گیا اس کے اندر حیرت انگیز انکشافات کیے گئے، اور انہوں نے اس کے اندر سب کچھ واضح طور پر بتایا کہ جی جس طریقے سے ججز کو بلیک میل کیا گیا، چاہے وہ ان کو اغوا کر کے ہو، ان کو الیکٹرک شاکس لگا کے ہو، ان کی بیگمات کو بلیک میل کر کے ہو، یا ان کے رشتہ داروں کو اٹھا کر لے جایا گیا اور ان کو وہاں پر بلیک میل کیا گیا، تشدد کیا گیا، اور اس کے علاوہ سب سے خوفناک چیز ان ججز کے گھروں کے اندر کیمراز لگائے گئے، ان کے جو ذاتی لمحات تھے ان کو ریکارڈ کرنے کی کوشش کی گئی، ان کی بیگمات کے مومنٹس کو ریکارڈ کرنے کی کوشش کی گئی، جس کے بعد ان کو بلیک میل کیا گیا۔ اس کے اندر ایک اور چیز کا ذکر انہوں نے کیا کہ وہ جو ریکارڈنگ تھی وہ عدالت کے اندر چلائی بھی گئی تاکہ وہ جج سے تصدیق کی جا سکے کہ کیا یہ چیزیں اصلی ہیں، کیا اس کے اندر آپ ہی ہیں۔ تو آپ اندازہ کریں اس سے زیادہ شرمندگی اور کیا ہوگی کہ ایک جج کی جو خفیہ ریکارڈنگز ہیں، ان کی اپنے گھر کی ریکارڈنگز ہیں، اس کو عدالت کے اندر چلایا جا رہا ہے۔ اور اس کے علاوہ بشرا بیگم کے حوالے سے بھی خبر تھی کہ بشرا بیگم کے ساتھ جس طرح کا سلوک کیا جا رہا ہے وہ وہاں پر بالکل بھی محفوظ نہیں۔ انہوں نے اپنے بیڈ کے ارد گرد چادر لگائی ہوئی ہے تاکہ وہ آرام سے سو تو سکیں، ایون کہ ان کے واش رومز کے اندر بھی کیمراز لگائے گئے ہیں جو کہ بتانا ہے ترجمان کا۔ اس کے علاوہ تفصیل میں آپ کے ساتھ ویڈیو کے اندر شیئر نہیں کر سکتا کیونکہ یہ باتیں ویڈیو کے اندر کی نہیں جا سکتی۔ تو بہرحال اس وقت پاکستان کے اندر اخلاقیات تباہ و برباد ہو چکی ہیں، پاکستان کی معیشت خود تباہ و برباد ہو چکی ہے۔ تو اب عمران خان کے لیے خبر یہ ہے کہ جی عمران خان کے جو مقدمات ہیں ان کے اندر مزید ڈیلے کیا جائے گا، کیونکہ تحریک انصاف کے اندر ایسے لوگ موجود ہیں جو کہ عمران خان کو جیل سے باہر نہیں دیکھنا چاہتے، جس کی مثال آپ کو میں نے کل دی تھی کہ کل سپریم کورٹ آف پاکستان کے اندر وہ ججز کی جانب سے جو عمران خان کے حق میں گواہی دی گئی تھی، وہاں پر عمران خان کا ایک بھی وکیل موجود نہیں تھا۔ تو یہ اس چیز کا اعتراف ہے کہ جی یہ لوگ نہیں چاہتے عمران خان جیل سے باہر آئے۔ تحریک انصاف کی لیڈرشپ اس وقت اتنی نااہل اور نالائق ہے کہ وہ کسی بھی صورت معاملات کو آگے نہیں دیکھ رہی، جبکہ وہاں پر وکلاء کا ہونا ضروری تھا۔ بہرحال اس وقت دیکھنا یہ ہے کہ اب عمران خان کے جو قریبی لوگ ہیں ان کو آگے آنا ہوگا اور دیکھنا ہوگا کہ جو معاملات ہیں ان کو کس طریقے سے چلانا ہے۔ لیکن اگر معاملات انہی لوگوں کے ہاتھ میں رہے تو یہ چیز واضح رہے کہ عمران خان جیل سے باہر آتے ہوئے نظر نہیں آ رہے۔ عمران خان کے کچھ وکلاء ایسے ہیں جو کہ بالکل ہمت کے ساتھ کیس لڑ رہے ہیں، جیسے سلمان صفدر ہیں، اور اس کے علاوہ جو نعیم احمد پنجوتا ہیں وہ بھی زبردست طریقے سے مقدمات لڑ رہے ہیں۔ لیکن اس کے علاوہ وہ تمام لوگ جن کو عمران خان کے نام پر ووٹ پڑا وہ MNA بن گئے، اب وہ صرف اور صرف اس کو انجوائے کرتے ہوئے نظر آ رہے ہیں۔ اور اگر اسی طرح کی صورتحال رہی تو ایک چیز یاد رکھیں کہ عمران خان جیل سے باہر آتے ہوئے نظر نہیں آ رہے۔ پیغام ایک بار پھر وہی ہے کہ وہ حکومت جو کہ دھونس اور دھاندلی کے ساتھ بنائی جائے وہ کسی بھی صورت اپنی عوام کے لیے سود مند ثابت نہیں ہو سکتی۔ والسلام۔